लोग तुम्हें काबिल तारीफ नजरों सराहेंगे और इज्जत देंगे, पीठ पीछे तुम्हारी तारीफ के पुल बांधेंगे कि ये शख्स है जिसने मेरे लिए बहुत काम किया। मैं पढ़ नहीं सका, मेरे बच्चों की तालीम के लिए इस शख्स ने काम किया। आज मेरा बच्चा स्कूल से कॉलेज पहुंच गया। तो बताओ अल्लाह ताला से कितना खुश होगा, कितना खुश होगा। और तुम्हारी हर इज्जत में, हर दम में, हर शोहरत में वो बेपनाह इज्जत देगा, तुम्हें लोगों में मशहूर कर देगा, बताएगा, एहसास दिलाएगा लोगों कि ये है वो शख्स जिसको अल्लाह ने किया और लोगों के लिए मामूर किया। पूरा उसी तरह से काम आया जिस तरह अल्लाह ताला चाहता है। इसकी अवाम, इसके इलाके के लोग खुश हैं। अब ये पत्ते अपनी जगह हैसियत रखते हैं। इन पत्तों को इस तरह इस्तेमाल मत करो कि जो खेल लिए या वक्त पास करने के लिए खेल लिए। नहीं, ये जोकर, ये गुलाम, ये दुग्गी, ये चौकी, ये पंजा, ये जोकर बड़ी अहमियत रखता है। ये बहुत अहमियत रखता है। ये ना हो तो गेम कंप्लीट नहीं है। दुग्गी नहीं है तो गेम कंप्लीट नहीं है। रानी ना हो, गेम कंप्लीट नहीं है। 52 पत्ते हैं तो 52 पत्तों का गेम है। 52 में से एक कम हो जाए नहीं कर सकते। इसी तरह से अवाम की खिदमत उन 52 पत्तों की तरह है। अगर आप लोग अवाम की खिदमत करते हैं बेलौस, बेगरज, बिल्कुल इसी तरह से काम आते हो जैसे अपनी औलाद के, अपने भाई के या लोगों के काम आते हो, तो तुम्हारी इज्जत में 52 पत्तों की तरह एक यकजहती होगी। उनमें से एक पत्ता निकाल दो, गेम ख़त्म। तो तुम्हारी अगर उस लोगों के काम आने में किसी एक का काम नहीं किया, तुम्हारी इज्जत ख़त्म। अल्लाह ताला फिर किसी और को मुंतखब कर देगा। अल्लाह तो यहाँ तक कहता है कि मैं तुम लोगों को लोगों की खिदमत के लिए मामूर किया है। खिदमत करो, तुम जो चाहोगे मैं दूंगा। और अगर तुम नहीं दोगे उनको, अवाम की भलाई के लिए काम नहीं करोगे, अपने मुल्क वतन के लिए काम नहीं करोगे, तो मैं तुम पर तुम्हारे दुश्मनों को मुसल्लत कर दूंगा। फिर तुम गुलाम बन जाओगे, हमी की जिम्मेदार होगे। क्यों कि वो गैर मजहब, गैर लोग तुम पर काबिज होंगे और तुमसे काम लेंगे, मार पीट कर अपनी पसंद का काम नौकर बनाएंगे। फिर तुम्हें एहसास होगा कि आज़ादी होती है। और आज़ादी के लिए वही बात है, तालीम के साथ साथ खिदमत। जब लोगों की करोगे तो लाजमी तौर पे तुम आज़ाद नहीं बल्कि सुरखरू होगे। अपने वतन में आज़ादी की सांस लो, लोग तुम्हें इज्जत की निगाह से देखेंगे। जी समझ। हाँ, अब तुम कहाँ जा रहे हो? ठीक है, तुम अपना काम करके कंप्लीट आओ मेरे पास। इसको जो मैंने काम सौंपा है इसको अचानक याद आया है और उसने, मैं समझ रहा था क्यों नहीं उठ रहा है, लेकिन इसको एहसास था कि इतने बजे मुझे उठ जाना चाहिए। जी। और ये उठ गया और ये उसी काम के लिए गया है जो उसको काम करना चाहिए। और वो काम ही नहीं है, लोगों का काम है, लोगों की हिम्मत है। और ऐसे लोग मुझे बहुत पसंद है। पसंद है ऐसे लोग जो आवाम की खिदमत भी करते हैं, इज्जत भी करते हैं। वही आवाम इनको इज्जत की निगाह से बीच और अपनी जगह संभालो और जो भी ज़रूरत हो मुझे बताओ। जी सर। हाँ, वालेकुम अस्सलाम। क्या रिपोर्ट है तुम लोगों की? सर मैं बहुत गुस्से हूँ सर, लेकिन इसको मैंने बताएं सही इस्तेमाल करने के लिए दी है। और ये कैसे और कब इस्तेमाल होगी जी सर, ये मैं तुमको बताऊंगा। ठीक है सर। फिलहाल जो काम मैंने तुम्हें सौंपा है जी वो काम तुम्हें करना है। जी। और उस काम के लिए जिस चीज़ की भी ज़रूरत हो मुझे बताओ, मैं पूरी करूँ। बल लोगों की खिदमत, इसके आगे मैं कुछ सुनना नहीं चाहता। ये मेरा एम है। मेरे आबाद ने भी लोगों की खिदमत की और बड़ा नाम कमाया। आज उन्हीं की वजह से लोग मुझे इस जगह से देखते हैं। तो मैं इज़्ज़त में इजाफा करने के लिए खुद भी लोगों की खिदमत करता हूँ, उनके काम करता हूँ। ये खातून तो मैं काम तुमने नहीं किया, तुमने वो काम नहीं किया जो तुम्हें करना चाहिए। तो मैं जो वो पूरी तरह से तुम नहीं कर, लेकिन तुम मायूस नहीं, तुम वो काम करना है। ठीक है, मुश्किल है, मैं तुम्हारे को ख़त्म करूँगा। तुम अपने काम से काम करती रहो। रास्ते में बड़ी
اتار چڑھاؤ آتے ہیں، بڑے پتھر آتے ہیں، سب کو عبور کر کے ہمیں اپنا کام کرنا ہے۔ وہ کام ہمیں آتا ہے، شہرت دلاتا ہے، لوگوں کے نگاہوں میں ہمارے لیے عزت ہوتی ہے تو ہمارا خون بڑھتا ہے، احساس ہوتا ہے ہمیں کہ ہم کسی کے کام آ رہے ہیں، کیونکہ یہ کام اللہ تعالیٰ سونپتا ہے ان لوگوں کو۔ تم مایوس کبھی نہیں ہو رہا، کوئی بھی کام تمہیں پریشان کرے مجھے بتاؤ، میرے ساتھ، اور وہ کام جو لوگ کر رہے ہیں عزت سے کریں گے تو عزت ملے گی۔ ہمیں اپنے علاقے کو، اپنے وطن کو سرسبز و شاداب کوئی کریں، ایسی بات نہیں۔ بہترین آگے، اور اسی میں ہم عزت ہے، ہماری رونق ہے، وہ عزت کی نگاہ سے دیکھیں تو ہمارا فرض بنتا ہے کہ ہم ان کے لیے بہت کام کریں، بغیر کہے ان کے کام آئے، کچھ اونچا نام پیدا کریں گے، پارٹی کا نام روشن ہوگا تو عزت میں اضافہ ہوگا، ہماری تعداد بڑھے گی، سر ہم ہمارے آپ کے لوگ ساتھ ہیں۔ کام آئیں گے، ہماری جب تعداد بڑھی کام آ سکے گا ہر شخص کو۔ ٹھیک ہے تم جاؤ، باتیں ہیں جو میں تمہیں سامنے رکھتا ہوں، صرف اس لیے رکھتا ہوں کہ تمہیں اس کو سمجھنا ہے۔ السلام علیکم صاحب۔ وعلیکم السلام، بیٹھو یس بیٹھے۔ اچھا سر۔ وعلیکم السلام، کیسی ہیں آپ؟ بڑی خوشی ہوئی، یہ ہمارے پاس نہیں ہے، کیا ان سے ہم پوچھیں گے تھینک یو۔ کہ یہ کرتی ہے؟ میڈم آپ کیا کرتی ہیں؟ کچھ ہمیں بتائیں، آپ ہمارا ساتھ دو گی؟ جی بالکل، میں بھرپور آپ کا ساتھ دوں گی۔ ساتھ دو گی تو ساتھ نبھانا پڑے گا، رستے میں چھوڑ کے جانا۔ جیسا آپ سوچ رہے ہیں ویسا کچھ نہیں ہے۔ اچھا، کیا چاہتی ہو؟ بتائیے، آپ اپنا تعارف کروائیے سر کو۔ ارے یہ سوشل میڈیا میں بھی ہے اور سیاست میں بھی کام کرتی ہے یہ۔ اچھا، تو یہ بات ہے، یعنی کہ کام کی ہے۔ اچھا، آپ کی بڑی تعریف کی تھی سر انہوں نے۔ تعریف اس خدا کی ہے جس نے ہم سب کو بنایا ہے، اور تعریف انسان کی اس کا کام کروا ہے۔ اب آپ آئی ہیں، آپ کی تعریف یہ کر رہے ہیں کہ آپ سوشل میڈیا میں بھی ہیں اور سیاست میں بھی ہیں اور دلچسپی ہے، تو بہت خوشی کی بات ہے۔ اب اس میں سے ایک پتہ اٹھائیں، یہ ہے دگی۔ بظاہر یہ چھوٹا سا پتا ہے، دگی کہتے ہیں لیکن اس کو، اور کیا ہے؟ ستہ، یہ ستہ ہے، یہ ستہ ہے۔ اچھی بات ہے سر۔ تو دگی ستہ گو کے ان کا آپس میں میل نہیں ہے، ان کی اپنی اپنی ویلیو ہے۔ دگی نہیں، ستہ بھی کام کا نہیں ہے، ستہ نہیں ہے تو دگی بھی کام کی نہیں ہے، یہ سب 52 پتوں میں جڑے ہوئے ہیں، اور کوئی ایک پتا جاتا ہے تو پورا گیم ختم، اس گیم قابل تھا ہو۔ اس لیے دگی اور ستے کو اسی نگاہ سے دیکھو، ہم کنگ، ملکہ اور اکے کو دیکھتے ہیں۔ اب یہ دیکھیں، یہ جوکر بظاہر ایک جوکر ہے، لیکن اس جوکر کی اپنی ویلیو ہے، میں نے پہلے بتایا، اور اس کسی کی ویلیو کم نہیں ہے، کسی کی بھی ویلیو کم نہیں ہے۔ کہیں دگی کی ضرورت پڑتی ہے تو بندہ ڈھونڈتا ہے، نہیں ملتا ہے تو ہار جاتا ہے، اور دگی آتی ہے تو گیم جیت جاتا ہے۔ اسی طرح سے ہر پتے کو میں نے کہا تھا کہ ویلیو ہے۔ یہ ہے نہلا، دہلا، دہلا اس پر تو یہ کامیاب ہوگا، ورنہ نہلا آگے نکل جائے گا۔ ہم وزن ہوتے ہیں ہماری لائف کی طرح، لائف میں ہمیں ہر ایک جیسا رہنا پڑتا ہے، کبھی دگی بننا پڑتا ہے، کبھی کبھی بادشاہ بننا پڑتا ہے، کبھی کبھی غلام بھی بن جانا پڑتا ہے، اس لیے کا حصہ ہے یہ،
اور اس گیم کے جیتنے کے لیے ہمیں ہر ایک کو عزت کی نگاہ سے دیکھنا پڑتا ہے. یہ پتا مثال کے طور پر اس کو میں عوام اپنی جگہ اپنی حیثیت رکھتی ہے. کہیں پر کوئی پڑھے لکھے لوگ بھی ہوتے ہیں. یہ شخص ہے, اس شخص کی میں نے پہلے بھی تعریف کی تھی. یہ کبھی کبھی لڑ جاتا ہے اور کبھی کبھی بہت اچھا کام کرتا ہے. کبھی کبھی یہ دل کو اپنی حیثیت نہیں سمجھتا اور پھر یہ ہار جاتا ہے, اور کبھی کبھی دکھی کو بتا دیتی ہے اور پھر یہ اس سے منہ بھی موڑ لیتا ہے وقت ضرورت. میں سمجھتا ہوں ہمیں اپنی لائف میں 52 پتوں کی طرح ہے. کسی بھی پتے کی طرح اپنے آپ کو کم اور زیادہ نہیں سمجھنا چاہیے. آپ یہاں ہی ہیں کام کے لیے, اور جیسا کہ بتایا ہے یہ ابھی ہے, اور یہ ہے حیثیت کے مطابق چھکا. چھکا کس کو کہتے ہیں؟ بہت اچھا پتا چنا ہے تم نے, اور اس پتے نے شو کر دیا ہے کہ تم کون ہو, کیا ہو. یہ پتا بتا رہا ہے کہ بٹی کیا ہے. میں کچھ نہیں کہوں گا, کچھ نہیں کہوں گا. یہی بات ہے, کچھ نہیں کہوں گا. اسی طرح سے ہر پتے کو اپنی اہمیت دینی پڑتی ہے. اب بتاؤ کون سا ہے؟ اب پھر اس کے ہاتھ میں وہی چھکا آیا ہے, اور اب یہ پتا کوئی سا بھی پتا اٹھا لو, ہر پتے کی اپنی ویلیو ہوتی ہے. میں نے کہا نا, ہر کی اپنی ویلیو ہوتی ہے. کوئی کم زیادہ نہیں ہوتا. کہیں پر بادشاہ بازی لے جاتا ہے تو کہیں پر بازی لے جاتی ہے, کہیں پر چھکا بازی لے جاتا ہے, کہیں پر غلام بازی لے جاتا ہے, کہیں پر اکا بازی لے جاتا ہے. یہ ہے کون کس بازی میں جیتتا ہے, یہ پتے بتا دیتے ہیں. اور ان پتوں سے اس کی قسمت کا حال بھی بن جاتا ہے, اور اس کے نیچر کا بھی بن جاتا ہے. اس کی سوچ کا جاتا ہے کہ یہ شخص کس قابل ہے, کیا حیثیت رکھتا ہے, کیا کرتا ہے. اور اس کا ہر پتا اس کا چہرہ بتا دیتا ہے کہ اس پتے کو دیکھ کر اس کے چہرہ کھل گیا ہے یا کتنا اڑ گیا ہے پتا. اور یہی والے کا سب سے مشہور معنی خیز بات ہوتی ہے کہ وہ دوسرے انسان کا چہرہ پڑھ کر اپنی بازی کو لپیٹ لیتا ہے یا کسی طرح بھی موڑ لیتا ہے. اسی طرح میں سمجھانا چاہ رہا ہوں کہ تم آ تو گئی ہو, لیکن ظاہر ہے تمہیں بھی کھانا ہے, تمہیں پینا, اپنے والوں کے لیے بھی کرنا ہے. لیکن یہی کہنا ہے کہ آپ یہاں پر بے لوث بے خدمت کام کریں گی تو تمہیں کھانا بھی ملے گا, تمہیں مانی, اور اس کے ساتھ ساتھ عزت بھی ملے گی. صرف لوٹنے یا کھسوٹنے کے لیے نہیں آتے ہیں جو ہمارے بڑے بڑے لوگ آتے ہیں اور لوٹ ملک کو کھا جاتے ہیں, لیکن ان کی عزت میں اضافہ نہیں ہوتا ہے. وہ عزت بے عزت ہوتے رہتے ہیں. اور میں نہیں چاہتا کہ ماشاءاللہ اتنی اچھی ہو اور کسی طرح سے بھی عزت تمہاری چاہے. یہ بہت اچھے کام بھی کرتا ہے, لیکن کبھی کبھی گھبرا جاتا ہے. غلط نہیں کہہ رہا ہوں تم کو میں, تمہیں چینج ہونا پڑے گا. تم تھوڑا سا بدل جاؤ. ہر پتے کو یکسانیت سے دیکھو. اتار چڑھاؤ چہرے کو مت لے کر آؤ گیم کھیلتے وقت. وہ اتار چڑھاؤ سامنے والے شخص کو بتا دیتا ہے کہ اس کے پاس کیا بازی ہے, کیا کھیل رہا ہے شخص, کس چیز میں ہے اس کو. آپ اگر چہرہ بتا دے گا کہ ہاں آپ کے پاس کچھ پتے اچھے ہیں. آپ مایوس ہیں تو بتائے گا آپ کا چہرہ کہ آپ مایوس ہیں اور کوئی پتا یہ بازی آپ کے ہاتھ میں نہیں ہے. تو یہ ہمیں اپنا چہرے کے تاثرات کو ہمیں ایک رکھنا ہوتا ہے, ایک ہی چہرہ رکھنا پڑتا ہے. جب جا کے سامنے والا اپنے حساب سے بھول جاتا ہے کہ آج میں کس کے سامنے کھیل رہا ہوں, وہ بس پریشان رہتا ہے کہ اس کے چہرے سے کچھ پتہ ہی نہیں چل رہا ہے کہ یہ ہار رہا ہے یا جیت رہا ہے, اس کے پاس کون سے پتے ہیں. تو پھر وہ پتوں کی نگاہ کہ اس کو کس پتے کی ضرورت ہے. جب پتا سامنے والا اٹھاتا ہے تو وہ دوسرا سامنے والا جج کر لیتا ہے کس پتے کی ضرورت ہے. پھر وہ پتا اپنے ہاتھ میں رکھتا ہے یا اس تک نہیں پہنچنے دیتا, اور اس سے پہلے اپنی بازی کو ختم کر دیتا ہے اور جیت جاتا ہے. اور اگر وہ پتہ ہے کسی طرح سے بھی اس کے ہاتھ میں دے دیتا ہے تو
तो फिर वो हार जाता है। यही गेम का हाल है और इसी तरह आवाम की खिदमत भी है। आप माशाल्लाह अच्छी हैं, पढ़ी लिखी, बाशऊर लगती हैं और चूंकि आप मीडिया से भी ताल्लुक़ रखती हैं, सियासत से भी आपकी दिलचस्पी है, तो मुझे बड़ा यानी कि एहसास है कि एक अच्छे लोग सामने आए हैं, ख़ास तौर से और ख़ास तौर से नौजवानों में लड़कियां दिलचस्पी रखती हैं अपने मुल्क की खिदमत के लिए। बहुत कुछ सोच समझ कर आई है। उनकी सोच में, कामयाब लड़कियों में ये सोच नहीं होती कि मैं खाऊंगा, नहीं, बल्कि वो ये सोच कर कदम उठाएगा मैं लोगों के काम आना ही बहुत बड़ी बात होती है, क्योंकि यही हमें इज्जत देते हैं, इज्जत से हमें पहचानते हैं। इज्जत सब कुछ है, इज्जत है तो सब कुछ है, और यही ज़िंदगी करें। हमें इज्जत से लोगों के सुरखरू होना। ये खाओ तुम लोग खाओ, हो जाएगा, खाएं बट्टी तुम भी खाओ, ये लो तुम भी आओ खाओ, ये रिस्क, ये लो, जो खाना है खाओ, तुम लोगों के लिए है, क्योंकि खाने से इंसान की लाइफ कम नहीं हो जाती, बढ़ती है, लेकिन खुश मिजाजी से खाओ। आ जाकर तुम खिलाओ भी, मुझे नहीं सही, लोगों को, आवाम को खाना खिलाना नहीं होता, उनकी हिम्मत खाना होता है, उनके कमज़ोरी को कम करना भी खाना होता है। ये नहीं टकार ली और चल दिए ना, बिल्कुल उनकी खिदमत तुम्हारे लिए बेहतर है। अब जैसे ये लड़की है, ये आई है, और अगर इसने सही कदम उठा लिया, हर बात को ये समझ गई, तो समझ लो कि इसकी इज्जत में अल्लाह ताला ने इजाफा ही करना है। ये खाने आज इसके सामने चंद हैं और ये लोगों के सामने बेइंतहा रखेगी, इतनी खाएगी, खिलाया कर खुश होगी कि मैं लोगों की खिदमत। तो अल्लाह ताला कहता है कि किसी देते हो तो मैं तुम्हारी हर कमी को पूरा कर दूंगा, बल्कि ज़्यादा दूंगा। और इसी तरह से हम अपनी लाइफ को आगे बढ़ाते हैं। हर पत्ते को देख कर ये सोचना कि यही मेरे काम आएगा, ये मत सोचना कि ये काम नहीं आएगा, वही काम आ जाता है। बट्टी वही पत्ते को अपनी उस निगाह से देखो, उस निगाह को अपने अंदर रखो, जैसे को मासूम सा चेहरा है। ये मासूम चेहरा सोशल मीडिया से ताल्लुक़ रखता है, लेकिन ये चाहता, लेकिन ये बहुत बुरी है, ये काम करेगी। बिल्कुल बट्टी, ये बात कही है तुमने, बहुत अच्छी बात है। ये चाहती तो अपना फ़ायदा उठाने के लिए हीरोइन बन जाती, लेकिन इसने लोगों की खिदमत को चुना है और ये इसने कदम रखा है। और हमारा काम है इसको आगे बढ़ाना, अच्छे कदमों के साथ आगे बढ़ाना, इसको ऊंच नीच के बारे में बताना, कभी ये मायूस ना हो जाए, लड़खड़ा पीछे ना हट जाए। ऐसे लोग चाहिए, पीछे नहीं हटने चाहिए। ऐसे लोग सामने आएंगे, काम करेंगे तो हम सब के लिए, हमारी पार्टी के लिए बेहतर होगा। बट्टी ये ज़िंदगी अल्लाह ताला ने दी, ये इस तरह नहीं गुजारने की कि हम ना खाया और मुंह साफ किया और मुझे पर ताव दिया और चल दिए, नहीं, भूखे रहकर लोगों को देना, खाना, पीना रोना देना, उनकी परेशानी को दूर ना, मुसीबतों से निकालना, काम आना, यही लाइफ है, यही जिंदगी है। इसके अलावा कुछ नहीं, इसके अलावा अल्लाह ताला ने कुछ नहीं लिखा है। इसके बाद सिर्फ कामयाबी और नाकामी तुम्हारी होगी। लोगों के काम आओगे तो घूमेगी, और नहीं तो बेइज्जती तुम्हारे कदमों में आकर लिपट। फिर चाहे तुम कितनी खिदमत कर लो, कितने ही बुजुर्ग बन जाओ, फिर तुम्हारे काम की नहीं है। वक्त से फायदा उठाने के लिए खिदमत करो तो आज जो दोगे पाओगे। यही जिंदगी का सबसे बड़ा मकसद है, सबसे बड़ा मकसद यही है। हमेशा मेरे पास यही बात होती है, मैंने अपने आबा अजदाद से यही सीखा है। उनको मैंने भूखा तक देखा है, लेकिन लोगों को वो खिलाते थे कि वो कहते थे और खाओ, और खुद भूखे रहते थे। मेरे अंदर है और यही मैं चाहता हूँ तुम सब लोगों में हो, क्योंकि खाने को तो बहुत कुछ मिल जाएगा, बहुत कुछ मिल जाएगा। मज़े की बात यह है कि इज्जत से मिले। इज्जत की 2 रोटी
1000 रोटियों से बेहतर होती है। इज्जत की भूख लोगों के खानों से बेहतर होती है। उन लोगों की अल्लाह ताला तुम्हारी हर भूख को मिटा देगा, हवस को मिटा देगा, खिदमत का परतों डाल देगा, फिर खिदमत का जज्बा डाल देगा। खिदमत तुम्हारे अंदर कूट कूट कर भरी होगी और तुम लोगों के काम आओगे, थकोगे, खुश होगे, इसलिए कि तुम्हें खुश होना है। वो खुशी अल्लाह देता है, सिर्फ अल्लाह देता है। और अल्लाह जो देता है वो हर इंसान को देता है जो उसके अमल होते हैं, उस अमल पर दे तो करता है। और हर अच्छे अमल का हिसाब, वरना गलत अमल का हिसाब गलत होता है। इज्जत भी मिलती है, बेइज्जती भी मिलती है। और ये मैं कहता रहूँगा जब तक कि मेरे इलाके का एक एक शख्स खुशहाल ना हो जाए, उसकी सारी ज़रूरत पूरी ना हो जाए। ये नीले की तरह दहला बनकर दिखाओ, इस नैले पर दहला बनकर दिखाओ, जब तुम्हारी कामयाबी है, वरना ये नहला तुम्हें खा जाएगा, फिर तुम के काबिल नहीं रहोगे, न दुनिया में अवाम को, लोगों को, न ऊपर अल्लाह ताला को। ये जज्बा अगर हमें पैदा हो गया बट तो समझ लो कि हम कामयाब जिंदगी गुजार रहे हैं। मैं समझ गया, मैं समझ गया। शाबाश शाबाश, मुझे तुमसे ये उम्मीद है। शाबाश, तुम भी चलो, आज मेरी बातों से बहुत कुछ सीखा होगा। जाओ, शाबाश शाबाश। मेरा तो फर्ज है कि लोगों के काम आना, लोगों को सीधी राह दिखाना। अब ये क्या करते हैं, ये इनका अमल है। मैं सुरखरू हूँ आपके साथ। आप सुरखरू जब होंगे जब आप लोगों से दिल की खिदमत करेंगे, लोगों की दिल की खिदमत करेंगे, जब आप रोशन होंगे, आपकी इज्जत में इजाफा होगा। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम, क्या हाल है? कैसा? खैरियत है? जी, कैसा चल रहा है? मैं तो देखो, खान बलोच खान, खान बलोच खान, खान बलोच खान, रमजान, ये तलवार मेरा एक शान है, तलवार है। आदम की 3 औलाद है, एक शान, एक ईमान वाला, एक ईमानदार। ये पाकिस्तान है, घबराना नहीं, जब डर गया हो गया। यही निजाम है। मैं आपको एक खबर दे रहा हूँ। क्या? बड़ी खबर है। करप्शन में मरूस लोग जितने भी हम लिस्ट में होंगे, और जिन्होंने पाकिस्तान को बदनाम किया है, और जिन्होंने पाकिस्तान की शान को खत्म किया है, उनकी मैं तुम्हें निशानदेही करता हूँ। क्योंकि ये एक दूसरे की वीडियो बनाते हैं। मैंने एक वीडियो में बहुत सी चीजें ली और दूसरी वीडियो पर बहुत चल रहा है। हर आदमी कोशिश कर रहा है बदनाम, हर आदमी का स्टाइल। आपको किससे पता चला? सब दिखते हैं, सब हर आदमी दिख रहा। खान बलोच खान, खान बाबर, बाबर बलोच, खान बाबर। मैंने अपना नाम इस तर्ज पे लाया कि किसी की समझ में ना आए कि कौन बनेगा कौन। इधर बैठ मत करनी है तुझे।
پاکستان جب تک رہے گی، جب تک ہماری سلطنت میں مختلف لوگ اور دشمنوں کے سہولتکار اور یار ہیں، وہ غدار ہیں، انہیں تمہیں روکنا ہے، اور نہ مانے تو مجھے بتانا، تو میں نے انہیں ٹھوکنا ہے۔ پھر تیرے کو دیکھوں گا، کیا خبر دے دے پوری پبلک کو پتا کیا ہونے والا ہے۔ میڈیا میں اہم خبر دے رہا ہوں، کیا پورے شہر کو پتا ہونا چاہیے کہ کون آئے گا۔ دیکھ تیرا نام میرے نام کے ساتھ چھا جائے گا۔ یہ خبر ہے، لوٹنے والے لوٹیں گے، سارے مرنے والے مریں گے، یہ آوازیں آئیں گی لوگوں کی چیخیں۔ ایک اور جنگ ہونے جا رہی ہے، وہ جنگ بہت زبردست، اور بہت سے لوگ مر جائیں گے، اور یہ جنگ بین الاقوامی سطح پہ ہوگی، اور پاکستان کی حکومت کو بہت خزانہ ملے گا۔ یہ لاشوں پہ سودے بازی کر چکے ہیں، اور ورلڈ وار شروع ہونے جا رہی ہے، اور نئی 10 پہ لوگ آ رہے ہیں، نئے ڈون پیدا ہو رہے ہیں، نیا نظام چاہیے۔ ملک آئے گا، ملک تو نہیں آئے گا، ملک تو مر گیا۔ عالیہ تیرا کیا ہوگا؟ یہ تیرا دل، یہ جان، میرے تیرے تعلقات ایسے ہی ہیں جیسے راجہ اور رانی کے ہوتے ہیں۔ جان جان کہتے ہوئے جان جائے گی، پوری رپورٹ دے اور پورے شہر کو ہائی الرٹ کر، باقی ٹھوکنا میرا کام ہے رانی، یہ تیرا ہے جانی۔ کیا بات ہے جانی، کیا بات ہے۔ فراری پکڑے جائیں گے، ویری نائس۔ ایک دوسرے کو مخبر چاہیے، تو مخبر تو تم بھی ہو۔ ان کو پتہ ہی نہیں کہ تمہاری ہماری سوچ کہاں تک ہے۔ تم اپنے آپ کو دیکھو، میں تجھے دیکھوں۔ اب جا، یہ ٹوپی مجھے پہنا جیسے پہنتا ہوں میں، تجھے ٹوپی جیسے پہنا ہے۔ سارے شہر کو خبر دے، یہ نام کی ملکانی ہے، ملکانی کی کبھی یہ نوکرانی ہوتی تھی، وہ مر گئی تو یہ ملکانی بن گئی۔